मॉर्निंग शो में मतलब कोई ब्लंडर या कोई मतलब कोई दिलचस्प वाकया ऐसे हुआ हो कि मतलब कभी स्टेज से गिरे हैं, कभी बैठे बैठते हुए या गेस्ट गिर गया हो चलता हुआ आ रहा हो। तो सीख फिर आपसे ही शुरू कर रहा हूँ तौसीक पे तुम्हारी तोपों का रुख आज ज्यादा है, लेकिन अब ठीक है, फिर अब इजाजत है जी, इजाजत है। किस चीज की? नहीं, वैसे ही आपसे गुफ्तगू करने की। हाँ जी, मैं सवाल करूंगा। हाँ जी कीजिए। हाँ, मैं तो सवाल ही कर सकता हूँ ना, और क्या कर सकता हूँ। बिल्कुल, हम भी सिर्फ जवाब दे सकते, हम सवाल तो कर ही नहीं। मॉर्निंग शो में मतलब कोई ब्लंडर या कोई मतलब कोई दिलचस्प वाकया ऐसे हुआ हो कि मतलब कभी स्टेज से गिरे हैं, कभी बैठे बैठते हुए या गेस्ट गिर गया हो चलता हुआ आ रहा हो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन एक बड़ा दिलचस्प आप लोगों का, क्योंकि ये आप लोग तीनों इसको बड़ा एंजॉय करेंगे, क्योंकि आप गेस्ट्स की तलाश में भी रहते हैं और गेस्ट को इनवाइट करना, और आपकी खैर माशाल्लाह टीम्स भी हैं और ख़ुद भी अपने पर कि आज कौन आ रहा है लास्ट मोमेंट पे, ये बड़ी चीज़ है। तो आज किसको पकड़ना है? तो मॉर्निंग शो भी एक इसी तरह का सिलसिला होता है, उसमें रोज़ाना आपको एक दो गेस्ट चाहिए होते हैं। तो एक दफ़ा क्या हुआ, हमारे बड़े प्यारे ज़मीर के तो बहुत से करीबी दोस्त हैं, मेरे भी दोस्त हैं, इरफान उर्फी साहब, राइटर हैं, बहुत अच्छे ड्रामे लिखते हैं, अफसाना निगार हैं। तो उन्होंने एक दिन क्या हुआ कि वो अक्सर ना, हमें बात है 2004-5 की, वो हमें कई दफ़ा गेस्ट रेकमेंड किया करते थे कि यार ये बहुत अच्छा गेस्ट है, कोई राइटर है, कोई इंटेलेक्चुअल है, कोई आई डोंट नो, कोई आर्टिस्ट है, कोई म्यूजिशियन है, ये आया हुआ है मुल्क से बाहर से, तो ये बड़ा अच्छा। ठीक है, उन्होंने एक दिन फ़ोन आया एक शाम पहले, उन्होंने कहा कि वो मिकाल आया हुआ है, मिकाल हसन, फेमस म्यूजिशियन। तो मिकाल आया हुआ इस्लामाबाद, तो मैं मिकाल से बात करूँ, मैंने कहा वाओ बिल्कुल ठीक है। उन्होंने कहा कि जी हाँ जी, लाइन अप हो गया, टाई अप हो गया, वो व्हाट्सएपों वाला ज़माना तो उस वक्त था नहीं, तो वो कल सुबह पहुंच जाएगा। हमने कहा जी बिल्कुल ठीक है, मैं बड़ा एक्साइटेड। अब अगले दिन सुबह 7:30 बजे जब हम अपना शो लाइव के लिए तैयारी कर रहे थे, तो बाहर आके गाड़ी खड़ी हुई और दरवाज़ा खुला और उसमें से एक गोरा निकला, अंग्रेज़, गाड़ी से उतरा। अच्छा, मैंने तो देख के पहचान लिया, वो थे माइकल साहब, जो कि इस्लामाबाद में रहते थे, बहुत अच्छी शुस्ता उर्दू बोलते, पुराने डेवलपमेंट सेक्टर के, और मैं भी उनको जानता था, और वो गाड़ी से उतर रहे। इससे ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि माइकल साहब क्योंकि पश्तो बहुत अच्छी बोलते हैं और उर्दू बहुत अच्छी बोलते हैं, उससे एग्जैक्टली 5 दिन पहले मैंने माइकल को अपने शो में बुलवा रखा था। अब वो उतर के आए, मैंने कहा हेलो माइकल, अब मैं ज़रा, कहते हैं या वो इरफान कॉल मी यस्टरडे, रात को मुझे उर्फी की कॉल आई है और उसने कहा कि तौसीक तुम्हें अपने शो में बुला रहा है। तो मैंने कहा कि अभी तो मेरे दिल में सोचा, मैंने कहा अच्छा मेरा शो इतना अच्छा गया कि तौसीक मुझे दोबारा बुला रहा है। तो पता ये चला कि उर्फी साहब ने रात के किसी शाम के किसी पहर में अपने किसी जोन में वो माइकल और मिकाल वो एक जैसे थे, तो वो मैसेज जो है वो कॉल जो है वो मैसेज माइकल को कर दिया। तो हमें, और आप सोचे फिर हमने क्या किया, कैसे करें, बैठा लिया, जाहिर है, और क्या करते सुबह 7:30 बजे 7:30 बजे तो हमने माइकल को दोबारा इंटरव्यू किया कुछ और हवालों से। सो इस तरह के ब्लंडर्स तो नहीं कहना चाहिए, बट इंटरेस्टिंग मोमेंट कि वो माइकल मिकाल जो है वो 2 दफा हमने। तो अमीर, अब आप इस तरह का कोई वाकया, कोई सरप्राइज गेस्ट? अच्छा, हमारे यहाँ तो चूंकि बुलाना शेख रशीद को था और शेख कोई और आ गए। पॉलिटिशियंस क्योंकि आपको पता है उन कुछ कमिटमेंट्स के मसाइल होते हैं, बाज़ औक़ात वो डिच कर देते हैं एट द 11th आवर। लाइव शो तो फिर आप मुश्किल में हो जाते हैं कि अब क्या करें, फौरी तौर पर रिप्लेसमेंट तो हो नहीं सकती है। एक दफ़ा सरदार जुल्फ़िकार खोसा साहब, दोस्त खोसा साहब के बाद गवर्नर पंजाब, तो उनका मैं इंटरव्यू कर रहा था, बैक 10-12 साल से पुरानी बात है। तो मैं उनका फैमिली बैकग्राउंड उनके सामने रखना चाह रहा था। लाइव है, लाइव, हाँ। तो मैं शुरू कर रहा था ब्रिटिश दौर से कि जब यहाँ पे उन्होंने मुख्तलिफ फ्यूडल लॉर्ड्स बनाए और लोगों को ज़मीनें दी और लोगों को यहाँ पे अपना हेजमनी के लिए मुख्तलिफ फैमिलीज खड़ी की गई। तो मैंने उनका बताना शुरू किया कि इनके वालिद ये थे, इनके दादा ये थे, इनको यहाँ से ज़मीनें मिली, यहाँ से ज़मीनें मिली। तो अभी तो मैंने शुरू किया था कि सरदार साहब तो फट गए। उन्होंने तो मुझे वो मेरे लते लिए, वो उन्होंने मुझे खरी खरी सुनाई। अब मैंने रेस्क्यू अपने आप को यूँ कर लिया कि मैंने 2-3 किताबें मेरे साथ ही यूँ टेबल पे पड़ी हुई रेफरेंस की। एक अकील अब्बास जाफरी
بہت زبردست ہسٹورین ہے کراچی کے, کیا بات, ان کی کتاب ہے یہ مختلف فیوڈل فیملیز جو ہیں پنجاب کی, ان پہ وہ تھی, ایک دو اور کتابیں تھیں. تو اب مجھے انہوں نے اتنا موقع بھی نہیں دے رہے تھے کہ میں ان کو کتاب کوٹ کر سکوں, کیونکہ وہ تو بس پنچنگ بیگ میں بنا ہوا تھا, انہوں نے تو میری وہ ایسی کی تیسی. تو اس طرح کی جواب انہوں نے کہا کیا آپ کو؟ کیوں آپ کہنے والی بات ہے تو بتا دیں. شاید خاقان نوازی کے ساتھ بڑا انٹرسٹنگ کوئی آپ کا کوئی واقعہ نہیں, اسٹوڈیو میں آ گئے. ہاں وہ تھا. ویسے شاہد صاحب کا میں یہاں پہ ضرور کہنا چاہوں گا, ہی از اے فارمر پرائم منسٹر. ان کے ساتھ کوئی سیکیورٹی پروٹوکول کیری نہیں کرتے. وہ بعض اوقات گاڑی خود ایک ڈرائیو کرتے 1500 سی سی کی گاڑی پہ 1500-1600 سی سی کی گاڑی پہ خود آ جاتے ہیں. اچھا, ان کی ہائٹ چونکہ زیادہ ہے تو میں نے کئی دفعہ ان کو کہا ہے کہ شاید صاحب گڈی تھوڑی ساتھ بہت کیسے بیٹھتے ہیں آپ اس میں, اپنی شایان شان گاڑی رکھے آپ. ڈرائیور ان کے ساتھ اکثر نہیں ہوتا, نہیں کبھی بھی نہیں دیکھا میں نے, تو اس لحاظ سے بہت سمپلسٹی ہے. شاید خاقان عباسی صاحب کے اندر ادروائز بھی وہ جو ایروگینس ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی. وہ نہیں ہے. ایروگینٹ اس شخص میں نہیں ہوتی. سلجھا ہوا ایروگینٹ اس شخص میں نہیں ہوتی. میرے ساتھ ایک دفعہ ہوا کہ میں گیسٹ کا نام نہیں لوں گا, لیکن میں اپنا پروگرام ریکارڈ کر کے اپنے کمرے میں گیا, تو سامنے نا صوفے پہ گیسٹ بیٹھے ہوئے ایک پولیٹیشین نا, تو میں نے کہا سر خیریت سے آپ, کہتے ہیں نہیں بس وہ اپنے کہتے ہیں کتنے بجے ریکارڈنگ. میں نے کہا جی کون سی ریکارڈنگ, میں تو ابھی ریکارڈ کر کے آیا ہوں اپنا پروگرام. کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا. تو مجھے تو آپ کے کوآرڈینیٹر نے بلایا تھا اور میں آیا ہوں پروگرام. میں نے کہا جی چائے پیتے ہیں, گپ مارتے ہیں. تو ان کو ایک دفعہ پھر دوبارہ کالز آنا شروع ہو گئی کہ سر کہاں ہیں, تو وہ کسی اور چینل پہ جانا تھا انہوں نے. تو اسی کبھی لیٹیگیشن میں نہیں, کبھی نہیں. اور میں جو کام میں کرتا ہوں اس میں کوئی ایسا کوئی نوبت آتی نہیں. کبھی کوئی ناراض ہوا پروگرام میں آپ سے کہ توثیق نے زیادتی کر دی؟ ناراض انفیکٹ میرا تو خیال ہے ہونا چاہیے تھا. جو حرکت میں نے کی اچھا, اس پہ ان منسٹر صاحبہ کو ناراض ہونا چاہیے بنتا تھا. اب کیونکہ آپ دونوں نام نہیں لے رہے, میں بھی کہتا ہوں چلے نام نہیں بتاؤں گا, لیکن ایک منسٹر صاحبہ تھی اور وہ لائیو شو تھا. نہیں, اب آپ اتنی تو تجربہ ہے, اتنا تو تجربہ ہے. تو وہ سامنے بیٹھی اور بالکل, اور پی ٹی وی کا اسٹوڈیوز اور لائیو وہ جا رہا تھا. کوئی مجھے دن یاد نہیں, کیونکہ دن بتاؤں گا تو پھر ہی پہنچ جائے گا, شرارتی آدمی. تو وہ سامنے بیٹھی ہوئی اور فرنٹ رو میں, اور میں ان کو بہت اچھا سا جانتا بھی تھا. ایک تو ہوتا ہے نا کہ وہ منسٹر ہیں جی, وہ نام ذہن, میں ان کو اچھا سا جانتا تھا. ہماری کئی بار ملاقاتیں, اکٹھے کام. وہ سامنے بیٹھی ہوئی ہیں اور لائیو وہ نشریات جا رہی ہیں, اور وہاں کوئی بچوں کی کوئی ایوارڈ سیریمنی ٹائپ تھی یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کی. اور جو ایوارڈز دینے کے لیے میں نے ان کو بلانا تھا, اور یہ لائیو جا رہا ہے. میں ان کا, اور ہمارے ساتھ آج کی مہمان خصوصی محترمہ, اب آگے منسٹر وہ بھی نہیں بتاؤں گا کس چیز کے منسٹر تھی, تم پہنچ جاؤ. میں نے کہا منسٹر, اب ان کا میں نام لینا تو ایک بلینک مومنٹ نہیں ہوتی جب بالکل. اور میں نے کہا کہ میں کہوں ضمیر حیدر, میں کہوں یہ کون ہے, اور میں نے کہا محترمہ, پھر محترمہ, اور لائیو ہے. اور وہ بیچارہ جو سوئچر تھا وہ کبھی ان پہ کٹ کرے تو کبھی مجھ پہ کٹ کرے کہ توثیق حیدر کو ہوگا. تو اینڈ شی واز سو نائس اینڈ کائنڈ, شی لافڈ, اور انہیں اپنا نام مکمل آگے کیا, محترمہ, چلے میں بتا دیتا ہوں, زبیدہ جلال صاحب. کہتی خود کہتی محترمہ زبیدہ جلال. اینڈ آئی سیڈ زبیدہ, آئی ایم سو سوری. تو میں بھی ہنسنے لگ گیا, سب ہنسنے لگ گئے, بیکاز دیکھیں انہوں نے ریئیکٹ ایسے کیا کہ اٹ واز اے ہیومن ایرر. آف کورس شی نیو کہ میں کب سے انہیں جانتا ہوں, اور تو انہوں نے اتنا اچھے طریقے سے اس سچویشن کو ہینڈل کیا کہ نہ وہ خود ایمبیرس ہوئی, نہ میں ایمبیرس ہوا. ایک لائیو شو ہے, انہوں نے خود اپنا نام اونچا سا پکارا, اور تو دس واز واقعی ہوتا ہے. اور مجھے میں اس سے پہلے جس چینل میں تھا, تو مجھے وہ جو وہاں کے اونر تھے ڈاکٹر صاحب, وہ مجھے ایک دن فون پروگرام ختم کر کے میں نکلا ہوں, کہتا ہے یار جب تمہیں نام یاد نہیں رہتے ہیں تو پھر اینڈ پہ تم کیا کرتے ہو کہ جی آپ کا امیر عباس صاحب آپ کا شکریہ. یہ کہتے ہیں یار جب نہیں یاد رہتے تمہیں نام, مطلب سامنے بیٹھے ہوئے گیسٹ کے نام ضرور لینا. ہاں, تو کہتے ہیں بس آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ, یہ کر کے نکل جاؤ. تم ہمیشہ نام لینے کے چکر میں بھول جاتے ہو. تو مجھے اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے, اور
नाम सामने लिख के रखता देखे हूँ। बगैर बताया इनका नाम क्या है? अनीका निसार। नहीं, कुछ और भी कहते लेकिन